45 बार या कादिर हो या नाफे हो की नियत कर। कितनी बार? 45। 45 बार या कादिर हो या नाफे हो, या कादिर हो, मौला मुझे इस चीज में तू नफा दे दे तो इस पे कादिर है। इसका माना मफहूम ये बना, अल्लाह तो इस चीज पे कादिर है कि तू मुझे इसमें नफा दे दे। सिर्फ 45 बार वुजू है या नहीं, हर हालत में पढ़ सकते हैं। कोई भी तिजारत, शॉपिंग, खरीदारी, काम, मकसद, दफ्तर में जाना है या कोई कहीं भी कोई है, कोई काम, कोई मकसद, कोई घर वालों का काम यह है कि मेरे कपड़े जल्दी सिमट जाएं, इस्त्री जल्दी हो जाए। 45 बार जो बंदा या कादिर हो या नाफे हो पड़ेगा, कितनी दफा? 45 बार। उसकी जिंदगी के हर मसले ऐसे सिमट जाएंगे। और फिर खुला पढ़ेगा ला खिलावा। पढ़े मेरे साथ। ये इब्ने सुन्नी की रिवायत है, हदीस की सच्ची रिवायत है। हवाले के साथ बात करता हूं। ला खिलावा खुला पढ़ता रहे, वुजू बेवजू हर हालत में, और 45 बार या कादिर हो या नाफे हो हर हालत में पढ़ सकता है, खुला। अजब चीज है, ऐसे राहें खुलती हैं, रास्ते खुलते हैं, मसाइल मुश्किलात हल होते हैं और नामुमकिन चीज मिलती है। रिस्क में वुसअत होती है, थोड़े पैसों में जरूरतें पूरी हो जाती हैं, ज्यादा खपना नहीं पड़ता, ज्यादा उलझना नहीं पड़ता और ज्यादा परेशानी नहीं होती। सिर्फ 45 बार आप पढ़ लें, या कादिर हो या नाफे, और खुला पढ़े ला खिलावा, बस। खास तौर पे जो आप किसी खिदमत को सर अंजाम देना चाहते हैं, आप किसी मिशन को, किसी काम को, किसी मुहिम को, किसी खरीदारी को, या कोई चीज बेचने को, खरीदने को, कोई भी जिंदगी काम है, ये पढ़ लें। और फिर इसको पढ़ने के बाद आप राहतें, रहमतें, इज्जतें, बरकतें और खैरें देखें और अपने निजाम को बेहतर होता देखें। जो आने वाली है ताकि हम उसका इस्तकबाल करें, जो आने वाली है उसके लिए तैयारी करें, जो आने वाली है रात शब बारात, उसके लिए मुंतजर रहें। और एक बात याद रखिएगा, शब बारात के लिए शोर शराबा करना, शब बारात के लिए बहुत बहुत ज्यादा हंगामे, पटाखे और आतिशबाजी। वो शब बारात तो एक रात ऐसी है, बारात के माने है निजात, शब के माने रात। मुसीबतों से निजात, परेशानियों से निजात, कर्जों से निजात, दुखों से निजात, गमों से निजात, हालात की गर्दिश से निजात, मुसीबतों से निजात, रूहानी मसाइल से निजात, जिस्मानी मसाइल से निजात, जादू से निजात, जिन्नात से निजात, नजर बद से, जालिम के जुल्म से, जफा से, खता से, मासियत से, मुसीबत से निजात, मासियत से निजात। ये तो शबे बारात है, शबे बारात तो निजात है इसकी। सोचें उसमें क्या करना है। और अबकरी ने आपके हाथ में कोई कागज दिए हैं? ये कागज आप इसको सोचें, पिछले दर्स में दिए। ये कागज किसके पास नहीं है? जिसके पास नहीं है वो देखे, मुस्तकबालिया पे पढ़ा है, खवातीन भी मर्द भी। इस कागज को गौर से पढ़ें कि शबे बारात में जो 15 शाबान में होना क्या है और कौन कौन से रूहानी पैकेज पिछले साल हुए थे, कौन कौन से रूहानी पैकेज पिछले साल हुए थे और लोगों के बख्त और नसीब और मुकद्दर पर गए, कामयाब हो गए। ये आपको जो पैकेज दिए हैं, इस जो ये 15 शाबान को, और ये आपको मिले हैं, बड़ी कीमती चीजें हैं। ये कागज पढ़ें, इसको फिर देखें। हजरत खज़र अलैहिस्सलाम का तोहफा मिलेगा, नीले धागे की शमीस या मर्द के लिए बुनियान, के नीले धागे को हमारी जिंदगी, नीले कपड़े को, नीले रंग को हमारी जिंदगी के साथ क्या दखल है, क्या दखल है, क्या दखल है। और रूहानी जानिसारों की अलविदाई दुआ। और ये एक डिबिया है, इसमें एक खास कंकर है, इसको सिर्फ बस तवे पे रख देना है। इसमें खास नक्श बने हुए हैं और बड़ी मेहनत की हुई है। ये देखें, कहां कहां भाग दौड़ कर करके तस्बीह खाने की खिदमत वाले, मैं भी उसमें शामिल, कहां भाग दौड़ करके कौन सी चीज कहां से बनवाते हैं, कौन से नक्श कहां से छपवाते हैं और उसके ऊपर उसको प्रिंट नक्श करवाते हैं, वो अंदर स्टील के अंदर चले जाएं। आप खुद सोचें, ये सफेद कपड़े का अमल और छुरी का अमल है, बहुत कमाल अमल है। ये पिछले साल भी दिया, हफ्ता नहीं गुजरा और लोगों के नतायज और लोगों के रिजल्ट और लोगों की दुआएं और लोगों की झोलियां उठा के कि भला हो आपका, कि आपने हमारे साथ क्या भला कर दिया, क्या मेहरबानी कर दी, इतना आपने हमारा भला कर दिया। लोगों की दुआएं शुरू हो गई,
और दुनिया में यह अमल फैला। और ये आगे छुरी का और स्टील का अमल है, प्लेट का अमल है, स्टील की प्लेट का अमल है। अब एक काम करें, छुरी और प्लेट दो छुरियां, एक प्लेट दो, और ये डब्बी और ये कपड़ा और ये कागज, ये सारी चीजों का रेट बाजार से लगवाएंगे, देखें कितने का बनता है। अबकरी वाले कितना कमा रहे हैं, जरा बाजार से इसका रेट जरूर लीजिएगा कि अबकरी वाले इसको बेच रहे हैं, कितनी तिजारत है या कितनी जियारत है या कितना नफा है। बाजार से पूछिएगा एक छुरी कितने की है, एक प्लेट कितने की है, एक कपड़ा कितने का है, फिर उसकी प्रिंटिंग कितनी की है, फिर प्लेट के ऊपर लेजर प्रिंट है, वो लेजर प्रिंटिंग कितनी महंगी है, डब्बियों के ऊपर लेजर प्रिंटिंग कितनी महंगी है, नक्श छपे हुए हैं, छुरियों के ऊपर लेजर प्रिंटिंग है, नक्श छपे हुए हैं। बाजार से पता कर लीजिएगा, बाजू का दिल है अंदर शैतान कोई करवट ले लेता है वसवसे की, शक की, बदगुमानी की। अभी इसी तैयारी है कि शबे बारात आ रही, और मैंने बारात के माने क्या है, नजात के। मैंने इंशाल्लाह इस रात को अल्लाह उसके हबीब के जो वादे हैं ना, अल्लाह उसके हबीब के जो वादे हैं, उन वादों को इंशाल्लाह लेना है और उन वादों की बरकतें लेनी है और उन वादों की खैरें लेनी है। जहन्नम से निजात, कर्जों से निजात, नहूसत, जुल्मत, उससे निजात, बेबरकती से निजात, और मेरा कारोबार बर्बाद हो रहा या मेरा घर परेशान है उससे निजात, इन चीजों से निजात है। हदीस में आता है, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब माह शाबान की 15वीं रात आती है, अल्लाह जल्ल शानहू आसमान दुनिया पे तशरीफ लाती है, पहले आसमान पे नीचे आ जाते हैं, अपना तख्त लाते हैं, सिवाय मुशरिक के और किसी से बुग़्ज़ और अनाद रखने वाले के, बाकी सबको माफ कर देते हैं। बुग़्ज़ और अनाद रखने वाला किसी से अगर है भी, बैठे बैठे माफ कर दो, बैठे बैठे दिल साफ कर दो, बैठे बैठे माफ कर दो, बैठे बैठे दिल साफ कर दो। अल्लाह ताला सबको माफ कर देते हैं। और आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला फरमाती है, मेरे आका ने इस रात में इतना लंबा क़याम और फिर आपने सजदा फरमाया, हत्ता कि मैंने आपका अंगूठा मुबारक पकड़ के देखा कि शायद आप इस दुनिया से रुखसत हो गए। नमाज से फारिग हुए तो आपने पूछा, आयशा क्यों? मैं आका, आप फरमाए ये 15वें शाबान की, ये शाबान की 15वीं रात है। अल्लाह पाक शाबान की 15वीं रात अपने बंदों पे जलवागर होते हैं और मगफरत मांगने वालों की मगफरत, रहम मांगने वालों पे रहम, मगफरत मांगने वालों की और रहम मांगने वालों पे रहम। और जिस पे रहम आ गया तो उसके तो काम बन गए, दौलत उसी की, रिज़्क उसी का, सेहत उसी की, सजदे उसी के, दुआ उसी की, करम उसी का, फैज उसी का, अता उसी की, शफकत उसी की, जिसमें रहम आ गया। लेकिन फरमाया जो किसी से हसद करता है, बुग़्ज़ करता है, इनाद करता है और किसी उसके बारे में फरमाते हैं अल्लाह कहते हैं इसको छोड़ दो, अल्लाह कहते हैं इसे छोड़ दो। फिर शाबान खुद, ये महीना खुद अल्लाह से फरियाद करता है। अजीब बात सुने गौर से, ये महीना खुद अल्लाह से फरियाद करता है, अल्लाह आपने मुझे 2 अजीम महीनों के दरमियान रखा, कौन सा? पीछे रजब है, आगे रमजान है, मेरे लिए क्या चीज है? अल्लाह फरमाते हैं मैंने तेरे अंदर कुरान की तिलावत रखी है, बस तेरे अंदर सब कुछ यही है। और फिर फरमाया कि इसको लैलतुल मुबारक कहते हैं 15 शाबान को। फरमाया बरकत वाली रात है और रात में कसरत के साथ खैर और भलाई पाई जाती है, कसरत के साथ खैर और भलाई पाई जाती है। और अल्लामा इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाते हैं इस रात में अल्लाह पाक जल्ल शानहू फैसले फरमाते हैं, जिंदगियों के, मौत के, मुकद्दरों के, बख्त के, नसीब के, रिज़्क के फैसले फरमाते हैं। और अली करमल्लाहु वजह फरमाते हैं, सुन लो, मुझे वो शख्स बहुत पसंद है जो अपने आप को इन 4 रातों के लिए फारिग कर ले। आप बताएं, मुझे वो शख्स क्या है जो अपने आप को इन 4 रातों के लिए फारिग कर ले। कौन सी रात? एक ईद उल फित्र की रात, रमजान का चांद नजर आया और सुबह, इसको लैलतुल जायजा कहते हैं। दूसरा ईद उल ज़ुहा की रात, अल्लाहु अकबर। और तीसरा 15 शाबान और चौथा रजब की पहली रात। आइंदा साल इंतजार कीजिएगा, रजब का चांद नजर आया और रजब की पहली रात, तस्बीह, वजीफा, जिक्र, अमाल। जरूरी नहीं सारी रात जागे, जरूरी नहीं, कुछ अमाल करके सो जाए, पर मैं मुझे 4 रातें पसंद हैं, 4 रातें पसंद हैं, 4 रातें पसंद है। और फिर फरमाया कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं
پیر اور جمعرات کے دن جنت کے دروازے کھول دی جاتے ہیں، ہر اس بندے کی مغفرت کی جاتی ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ آج کی شام مغفرت کے دروازے کھل گئے، بہت طاقتور عمل دیے آپ کو، پچھلے سال دیے، اور اس سے زندگی میں وہ انقلاب، وہ تبدیلیاں، وہ خیریاں اور برکتیں آئیں جو گمان سے بالاتر ہے۔ امام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ آقا، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین مجھ سے ناراض ہیں۔ حضرت نے اس کی بات پہ توجہ فرمائی، تو کیا کہنا چاہتا ہے کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں؟ فرمایا چاہتا کیا ہے؟ کہا آسمان سے رزق آنا ختم ہو گیا ہے اور زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہے، میں پریشان ہوں، میں زندگی کی الجھنوں میں ہوں۔ جس کے لیے آسمان کا رزق، راحت، عزت، برکت، وسعت، وقت، مقام آسمانوں سے آتا ہے، جس کے لیے ختم ہو جائے، اور زمین جس کے لیے تنگ ہو جائے، سوچیں اس کی زندگی کیا ہوگی۔ اس کی زندگی میں فقر ہوگا، اس کی زندگی میں فاقہ ہوگا، اس کی زندگی میں غربت ہوگی، اس کی زندگی میں تنگ دستی ہوگی، اس کی زندگی میں قرضے ہوں گے، اس کی زندگی میں بیماریاں، پھر وہ جادو، جنات، اثرات، نظر بد میں الجھا ہوا رہے گا، اور ساری زندگی اسی میں بندھا رہے گا، ساری زندگی اس میں بندھا رہے گا۔ آسمان سے میرے لیے رزق بند ہو گیا، رحمتیں بند ہو گئیں، اور زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہے۔ اور کہا کہ ایک جن ہے میرے گھر میں آتا ہے، میرے گھر میں کنواں ہے، اس کنویں کی منڈیر میں بیٹھتا ہے، اور منڈیر پر بیٹھ کر وہ میرے لیے ایک جادو پڑھتا ہے، اس جادو کے پڑھنے سے میرے کی ہر چیز پتھر بن جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے، کیڑے پڑ جاتے ہیں، اس میں گندگی ہوتی ہے، اور گھر میں نفرت ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں حالات کی تنگی ہے، ہم ایک دوسرے کو خون کے پیاسے ہیں اور ایک دوسرے کو قبول نہیں کرتے۔ لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، اس لیے رک جاتا ہوں۔ لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، جو روایات اور کتابوں میں آیا ہے، اس لیے رک جاتا ہوں، اگلا لفظ ڈھونڈ کے لے آتا ہوں۔ اے اللہ کے ولی، آپ کے پاس اس کا کوئی حل ہے؟ بڑی دور سے آیا ہوں۔ کہا 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، درمیان میں کوئی ندیاں آئیں، کوئی دریا آئے، کوئی سمندر آئے، 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، اور بڑی دور سے آپ کو ڈھونڈتا آیا ہوں، اور بس یہ ایک آس لے کے آیا ہوں کہ میری بھی کوئی غم کی داستان، میری بھی کوئی دل کی فریاد، میرے بھی کوئی، کہ آسمان بھی ناراض ہے مجھ سے، زمین بھی ناراض ہے، ساتوں آسمان ساتوں زمین مجھ سے ناراض ہیں۔ اس کے غم کی داستان ایسی تھی، اس کے غم کی داستان ایسی تھی کہ مجمع میں ہر شخص بیٹھا، خود سید بادشاہ امام آل رسول وہ بھی بیٹھے، فرمایا آنسو بہا رہے تھے، اس کا غم، اس کی قسمہ پرسی کی حالت، اس کی حالات کی تنگیاں، اس کی حالات کی سختیاں، اور اس کا انداز بیان، اور کہا کہ پھر وہ غم بیان کرتے ہوئے غم کے قصیدے پڑھتا تھا۔ کیوں؟ عرب پیدائشی ان کے اندر اشعار گھلے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ پیدائشی شاعر ہوتے ہیں، وہ اندر اشعار کہتا تھا، باہر پڑھتا تھا، اور کہا اس نے مجمع کو رلا دیا۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا میں تمہیں اپنا منام بتاتا ہوں، منام ایک خواب سناتا ہوں، اور اس خواب میں تیری تعبیر موجود ہے، اس خواب میں تیرے مسائل کا حل موجود ہے، اس خواب میں تیری مشکلات اور الجھنوں کا حل موجود ہے، اس خواب کے اندر تیری تعبیر، الجھنوں کا حل موجود ہے۔ اور پھر اپنا خواب سنایا۔ فرمایا ایک دفعہ میرے دادا حضرت علی خواب میں تشریف لائے، فرمانے لگے محمد، ان کا نام محمد تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب ساتوں آسمان تجھ پہ رحمتیں اور برکتیں برسانا چھوڑ دیں، اور ساتوں زمینیں تجھ پہ نعمتیں اگلنا بھول جائیں، تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کی برکتیں تجھ پہ برسیں، اور ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کی نعمتیں تجھ پہ اگلیں۔ پھر فرمایا تو چاہتا ہے سمندر کے اندر دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، زمین کے اندر کے دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، اور لوگوں کے دلوں میں تیری محبت کے خزانے ہوں، اور لوگوں کے چہرے میں تیرے لیے بشاشت کے خزانے ہوں۔ تو چاہتا ہے؟ میں ہاں چاہتا ہوں، عطا کیجئے۔ تو فرمایا پھر میرے ساتھ پڑھ، اور فرمایا مجھے پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور یوں تکرار کرتے کرتے 7 دفعہ فرمایا۔ کتنی دفعہ؟ 7 دفعہ فرمایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، اور پھر پڑھا کے میرے سینے پہ انہوں نے دم کر دیا، اور میرے سینے میں ایک ٹھنڈک پہنچی، اور فرمایا پھر اس کے بعد میں نے یہ اپنے لیے پڑھنا شروع کیا، اور جو بھی مصیبتوں کا مارا، تکلیفوں کا مارا، حالات کا مارا آیا، میں نے اس پہ پڑھنا اور اس کو دینا شروع کر دیا، اور اس نے بھی پڑھنا شروع کیا۔ محدثین نے لکھا ہے جو یہ عمل کرے گا، اگر 7 نہیں 70 جادوگر، 70 نہیں 70 100 جادوگر، 70 100 نہیں 70 ہزار جادوگر، 70 ہزار نہیں 70 لاکھ جادوگر اس پہ جادو کریں گے، تو اللہ آسمانوں سے اس پہ رحمتوں کے، برکتوں کے، عطاؤں کے وہ بادل بھیجیں گے جو اس پہ ڈھال بن جائیں گے، مصیبتیں اس سے دور ہوں گی، جادو اس سے خطا ہوگا، اور دشمن ناکام ہوگا،
हालात की तलखियां दूर होंगी और मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से अल्लाह उसको खुशियां खुशहालियां अता करेगा, राहतें और बरकतें अता करेगा और उसकी नस्लों में जमीन खजाने उगलेगी, आसमान रहमतें बरसाएगा, समंदर नेमतें अता करेगा और दुनिया के चेहरे और लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल देगा। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत जबरदस्त अमल है। हम उन हस्तियों का जिक्र खैर भी करेंगे और उनके जिक्र खैर की निस्बतों से जिंदगी के मसाइल मुश्किलात हल। एक सवाल है, अगर जिंदगी के मसाइल मुश्किलात हल इन हस्तियों की निस्बत से नहीं होंगे तो फिर कब होंगे? उनकी निस्बतें, जिनकी निस्बतों को हम हर नमाज की अत्तहियात में पढ़ते हैं, जिसको हम दरूद इब्राहिमी कहते हैं। हम कहते हैं कि यह दरूद इब्राहिमी वो दरूद इब्राहिमी है जो सब दरूदों से आला भी है, अफजल भी है, बाकमाल भी है, बेमिसाल भी है और रिवायात और किताबों से साबित भी है इस दरूद पाक के बारे में। पर उस दरूद पाक का इब्तदाई हिस्सा कभी सोचा ही नहीं और हमने समझा कि शायद यह दरूद हमारा नहीं किसी और का है। नहीं, किताबों में दोनों रिवायात मिलती हैं, आले मोहम्मद भी व आला आले मोहम्मद भी। दरूद इब्राहिमी में दोनों रिवायात मिलती हैं। अब उस अमल को हम बयान करते हैं जिस अमल के तस्करे और जिस अमल का जिक्र खैर उन्होंने किया और उन लोगों से करवाया, उस अमल को आज हम बैठ के इकट्ठा होके जमा होके दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है? आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले? चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। आप चाहते हैं लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो। और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमत और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं। और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजर बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं। और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए। चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। तो फिर शेख ने जो फरमाया, हजरत इमाम जाफर सादिक ने जो फरमाया और जो कुरान की 7 आयात पढ़वाई हैं उन्होंने, आज मैं वो कुरान की 7 आयात पढ़ूंगा, आप मेरे साथ पढ़ेंगे। उनके पास कुरान था, उनके पास फरमाने मुस्तफा था, उनके पास इल्म था, उनके पास ईमान था, उनके पास सब्र था, उनके पास हौसला था, उनके पास शराफत थी। वो इल्म के समंदर, वो हिल्म के समंदर थे, वो अता के समंदर थे, उनके पास बरकतों के खजाने थे। इंशाअल्लाह ये बरकतों, राहतों, रहमतों के खजाने हमने उनसे लेने हैं और इसी महफिल में लेने हैं। पढ़े आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले पढ़े, पढ़ लिया, पढ़े मेरे साथ, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। ये असल में हजरत इमाम जाफर सादिक ने कुरान में 7 सलाम हैं। कितने सलाम हैं? कितने सलाम हैं? 7 सलाम हैं। और ये 7 आसमान हैं और ये 7 जमीन है और तवाफ के 7 चक्कर हैं, हफ्ते के 7 दिन हैं, 7 की अदद के साथ कायनात का निजाम है। कायनात का निजाम है 7, इसके साथ कायनात जुड़ी हुई है। कुरान की कितनी मंजिलें हैं? 7। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलल मुरसलीन, सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र। ये 7 सलाम है। हम इसको पढ़ते हैं, बड़ी तासीर है इसकी। अहले महफिल बताते हैं कि हजरत इमाम जाफर सादिक ने उसके ऊपर 7 सलाम पढ़े और उसको 7 सलाम सिखाए। वो देहाती था, हम देहाती कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। सहराई कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। वो बद्दू देहाती सहराई था, उसको 7 सलाम सिखाए और फरमाया इसको 7 दफा सुबह शाम पढ़ लिया कर। अगर हालात की सख्ती तंगी ज्यादा है तो जितना ज्यादा पढ़ लिया कर, बस कोई तादाद नहीं। अहले महफिल बताते हैं कुछ ही अरसे के बाद एक शख्स आया, उसके पास काफला था, उसके ऊंट दिबाज से सजे हुए थे, जिसको आप बोस्की और करंडी कहते हैं, जिसको आप दुनिया का, पाकिस्तान का दुनिया का महंगा कपड़ा कहते हैं, रेशम। इतना तो था कि ऊंट भी उसी से सजे हुए थे, ऊंट भी उसी से सजे हुए। जाग रहे हैं, मेरी तरफ देख रहे हैं, ऊंट भी उसी से सजे हुए थे। और वो कहने लगा आहा, आसमान मुझसे राजी हो गए, जमीन मेरे लिए वसी हो गई। जो नामुमकिन काम है ना, बच्चों से दुआ करो, मेरा पैकेज है, सुना है ना आपने? नामुमकिन काम
حویلی کے سامنے، حویلی آپ حضرات گئے ہوں گے، میرے باپ دادا پر دادا کا شہر ہے، حویلی کے سامنے ایک سڑک جا رہی ہے، وہاں ایک صاحب رہتے تھے، گدا ریڈی ان کے پاس، غریب آدمی تھے. تو ایک پیر صاحب کو میرے سامنے 100 روپے دیا. 100 روپے کی بڑی حیثیت، پر اس کی حیثیت اس کی تھی جس کی عموماً جو ایک پھیرا ہوتا تھا 5 روپے کا 4 روپے کا ایک چکر، تو اس کا 100 کیسے جمع ہوا ہوگا؟ اس کا 100 کیسے جمع ہوا ہوگا؟ 100 روپے دیا تو کہا دعا کر دیں. پیر صاحب نے دعا کر دی. ایک دفعہ مجھے ملا، میں نے کہا پیر صاحب سے دعا کرائی، اچھے انسان تھے، میں تجھے ایک میں دعا بتاتا ہوں. میں نے اسے اللہ کا نام لے دیا اور کہا کہ بچے اکٹھے کر، غریب کے بچے ویسے زیادہ ہوتے ہیں، بچے اکٹھے کر اور تو دعا کر اور انہیں کہے آمین، اور کوئی 8 آنے روپے کی ٹافیاں لے کے بیٹھ جانا، پہلے نہ دینا، کھا کے بھاگ جائیں گے، ٹافیاں رکھ کے بیٹھ جا اور دعا کر اور ان سے کہے آمین کہیں. کیوں؟ جو نابالغ معصوم بچہ ہے اس کو گناہ کا خیال نہیں، تصور نہیں، گمان نہیں، ادراک نہیں، احساس نہیں، قدم نہیں. اس کے بول سچے، اس کے جذبے سچے، اس کی کیفیت سچی، اس کا انداز سچا، اس کا انداز سچا، سب کچھ سچا، اس کا سارا کچھ سچا. ایک بات بتاؤں، یہ بات میں نے کئی دفعہ بتائی ہے اور میں نے اس کے خود تجربے کیے ہیں. آپ نے یہ بات سنی ہوگی، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، سنی ہے؟ میں بچوں کا جھوٹا پیتا ہوں اور جس بیماری کی نیت پر کر کے پیے ٹھیک ہو جائے گی. بچے سے بڑا کوئی مومن ہے؟ بولے بچے سے بڑا بھی مومن ہے؟ بچے کا جھوٹا اس تھوڑا سا پلا دے اور پھر اس کی تھوکے بھی جائیں گی، ان کی تھوکے بھی جائیں گی، اسی جگہ منہ لگا کے پیے. مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، شفا ہے. میرے آقا نے فرما دیا، بس ختم. مجھے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. میں نے کئی لوگوں کو بتایا جو بیماری، کوئی روگ، کوئی جسمانی بیماری، کوئی روحانی بیماری، کوئی روحانی روگ، کوئی جسمانی روگ، اگر کوئی ایسا ہے بھی صحیح، اس جگہ منہ لگا کے پیے، منہ لگا کے پیے. مومن کے جھوٹے میں شفا، بڑے زبردست اس کے ریزلٹ ہیں اور بہت زیادہ نتائج ہیں. مستقل مسلسل پیے. اور یہ ہے کہ جب بچہ رو رہا ہو نا، جب بچہ رو رہا ہو اس وقت اللہ سے تعلق قائم کریں اور اس وقت اللہ سے راز و نیاز کریں، کیونکہ اللہ کو بچے کا رونا جو ہے اس کی اداؤں میں فرمایا 2 چیزیں اگر نہ ہوتی، غور سے سنیے گا، ایک حدیث کا مفہوم عرض کر رہا ہوں، ایک بچے اور ایک بے زبان جانور. بچے اور اگر یہ 2 چیزیں نہ ہوتی، اللہ تمہارے اوپر بارش کا ایک قطرہ نہ برساتا، رزق نہ ملتا. جتنی خطائیں ہیں، جتنی نافرمانیاں ہیں، زمین تانبے کی بن جاتی، ہر چیز ختم ہو جاتی. اللہ پاک ان 2 کی وجہ سے رزق دیتا ہے، ان 2 کی وجہ سے، ان 2 کی وجہ سے اللہ رزق دیتا ہے، ان 2 کی وجہ سے. جب بچہ روتا ہے، اب یہ نہیں کہ اسے رونے دینا ہے، بس روتے وقت کے لمحات، کیونکہ حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بچے کے رونے کی آواز سنتے تھے اپنی نماز کو مختصر فرما لیتے تھے. حضور کی نماز مختصر ہو جاتی تھی. تو بچہ جب رو رہا ہے، میں کہ اس بچے کے روتے ہوئے جو دعا مانگے قبول ہوتی ہے. اور اگلی بات فرمایا جو بچے کے آنسو گر رہے ہیں نا، ان آنسو کو کسی درد والی جگہ پہ لگائیں. اور میں نے کئی دفعہ آنسو لے کے نا ہاتھ پہ مل کے جیسے کریم تیل لگاتے ہیں، ایسے چہرے پہ کہا اللہ اس چہرے کو دنیا آخرت کی رسوائیوں سے، ذلتوں سے اور قیامت کی ذلت سے بچانا. جب فرشتوں کا ہاتھ بڑھے اور چہرے پہ منہ کے جبڑے پہ پکڑ کے گھسیٹے، بچے کے آنسو کی بڑی طاقت ہے. شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ میرے پاس ایک فقیر مانگنے والا آتا تھا، میں اس کو پیسہ دے دیتا تھا جو بھی تھا، پھر آتے آتے وہ میرے پاس کچھ پیسے رکھ کے جاتا تھا امانت دار سمجھ کر، پھر بہت قریب ہو گیا، پھر بس بہت پیسے رکھ کے جاتا تھا جو مانگتا تھا، پھر اٹھا کے لے جاتا تھا اور وہ کہتا تھا میں کسی پرانے کھنڈر ہے وہاں رہتا ہوں اور اس میں نے پیسے دفن کیے ہوئے، مجھے بہت اس سے محبت ہے. سکے ہوتے تھے پہلے، کاغذ والے روپے تو ہوتے نہیں تھے، اور کہا کہ مجھے بتاتا تھا فلاں جگہ رہتا ہوں. آج تک میں گیا نہیں. کچھ دنوں کے بعد بہت عرصہ آتا رہا، پھر کچھ دنوں نہیں آیا تو میں سوچا کہ بیمار ہو گیا کیسے، تو کہا کہ میں پھر ڈھونڈتے ڈھانڈتے گیا اس کھنڈر میں، تو وہ بیمار پڑا تھا. میری آہٹ سن کے میں نے اسے کہا، تو کہا میرا آخری وقت ہے، مجھے مال سے بہت محبت ہے، میں نے پیسہ کر کے جمع کیا ہے، یہ جتنا میرا مال ہے یہ 7 یہ جگہ ہے جہاں میں نے دفن کیا ہوا ہے، جب ایسا کرنا مجھے دفن کرنا، یہ مال میرا ساتھ رکھ دینا چپکے سے، وعدہ کر. میں نے وعدہ کر لیا اور کہا کہ یہ دیکھ اس مال میں سے ایک پیسہ خرچ نہ کرنا، میرا کفن بھی تم جیب سے دینا، میرے مال میں سے خرچ نہ کرنا. میں نے وعدہ کر لیا، کفن دے دیا، دفن کر دیا اور چپکے سے اس کا مال اس میں رکھ دیا، چپکے سے اس کا مال اس میں رکھ دیا. اور کہا کہ جب جو ہے وہ واقعہ ختم ہو گیا. کچھ عرصے کے بعد ایسا ہوا میرے اوپر حالات تنگ ہو گئے اور بندش، حالات تنگ، پریشانیاں، مشکلات، مسائل، اور اتنا کہ میں روٹی سی بھی تنگ ہو گیا، پریشان ہو گیا.
ایک دن میرے خیال آیا کہ کئی سال ہو گئے اس کو دفن کیے، اس کا مال کس کام کا، اس کا مال نکال کے لے آؤں استعمال کروں۔ رات کو گیا اس کی قبر کو کھودا تو دیکھا تو اس کی ہڈیاں پڑی تھیں، اور اس کا جتنے بھی مال، اس کا پیسہ تھا، سارا ہڈیوں کے اوپر ایسے بکھرا ہوا تھا اور سرخ تھا۔ کہا کہ مجھے مال کی طلب تھی، میں نے ایسے ہاتھ ڈالا تو میرا ہاتھ جل گیا اور میں بس چیختا چلاتا قبر بند کر کے آیا ہوں۔ اب یہ ہاتھ ہر وقت میری آگ ہی آگ ہے، اس کو پانی میں رکھتا ہوں اور تکلیف میں رکھتا ہوں اور دہی میں رکھتا ہوں، آگ ہی آگ۔ کوئی ایسا طریقہ